ऊंची ऊंची बातों से किसी का पेट भरता नहीं। ऊंची बातों से किसी का पेट भरता नहीं। अरे ऊंची ऊंची बातों से किसी का पेट भरता नहीं। इमरान खान साहब के दावे वादे और फिर न जाने ऐसे कितने ऐलानात जो हमने गुज़िश्ता इंतखाबात में देखे थे 2018 के, जिसमें बड़ी बड़ी बातें की गई थी, बड़े बड़े वादे किए गए थे कि जब इक़्तिदार में आएंगे तो सब कुछ बदल कर रख देंगे। रियासत मदीना के दावेदार इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान, जिन्हें सरप्राइज़ दौरे करने का एक बड़ा शौक़ इस वक्त हमें नज़र आ रहा है कि कभी पेम्स हॉस्पिटल चले जाते हैं, कभी यूटिलिटी स्टोर चले जाते हैं, या फिर कभी जो है वो पनाह गाहों में चले जाते हैं जो उन्होंने गरीबों के लिए बनाई हुई है। ठीक इसी तरह हमने गुज़िश्ता इतवार में खादिम पंजाब शहबाज शरीफ साहब को भी दौरे करते हुए देखा है, अस्पतालों के दौरे करते हुए भी देखा है, बाज़ारों के दौरे करते हुए भी देखा है, लेकिन उन तमाम तर चीज़ों के बावजूद हमें कहीं आवाम के लिए रिलीफ नज़र नहीं आया। मौजूदा हुकूमत में भी रात को वुज़रा दौरे करते हुए, जिसमें शहरियार आफरीदी साहब शहर फहरिस्त हैं, वो भी जैसे ही उन्होंने वज़ीर मुमलिकत का जो है वो कलमदान संभाला था और जब आपने अपनी कुर्सी पर आके बैठे थे तब आपने भी दौरे किए, थानों के दौरे किए और बड़ी फ़ोटो सेशंस भी हुए। ठीक है, काबिल तहसीन, काबिल तारीफ। लेकिन रियासत मदीना के दावेदार इमरान खान साहब, आपको ये बताता चलूँ, जब आप बार बार रियासत मदीना की बात करते हैं और ऐवान में बैठ कर भी तमाम अरकान असम्बली जब रियासत मदीना की बात करते हैं तो वो कैसे भूल जाते हैं हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का वो दौर, जब आप आवाम के लिए, रियाया के लिए जब बाहर निकलते थे तो हकीकतन रिलीफ दिया करते थे। आप कैसे भूल सकते हैं रियासत मदीना में उन तमाम खलीफा साहिबान को, वो खलीफा साहिबान जो अपने दौर हुकूमत में, अपने दौर में रातों को भेज बदल कर जाया करते थे, ना कि प्रोटोकॉल के साथ जाया करते थे, ताकि हकीकतन मालूम हो सके कि आखिर आवाम को रिलीफ मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। अब जब जाहिर है पूरे प्रोटोकॉल के साथ आप जाएंगे तो कौन सा ऐसा हॉस्पिटल है जहां आपको मुश्किलात नजर आएंगी, कौन सा ऐसा यूटिलिटी स्टोर है जहां आपको परेशानियां नजर आएंगी, तो जवाब है ज़ीरो। लेकिन आपके ऊपर जिम्मेदारियां बहुत ज़्यादा हैं। लोग तनकीद कर रहे हैं, मैं भी तनकीद कर रहा हूं, मैं बड़ा हामी रहा हूं आपको और अभी तक हामी हूं, लेकिन क्या करें, हकीकत अब खामोश रहने नहीं दे रही। महंगाई 12.9% को जा पहुंची है। आपकी तरफ से हमें किसी तरह के कोई मनसूबाबंदी नजर नहीं आ रही है। अब से 2 महीने बाद रमज़ान मुबारक की आमद है, उसमें भी शायद ₹1-2 की आप कमी करके लोगों को ये फील करवाएंगे, ये महसूस करवाएंगे कि बड़ा कदम आपने उठाया है। साबिक हुकूमत की बात करें, उन्होंने कुछ नहीं किया, उससे पहले हुकूमत की बात करें, उसने कुछ नहीं किया, और आप सिर्फ पॉलिसियाँ तक महदूद है कि पॉलिसीज़ बनाई जा रही हैं, मगर किस तरह की पॉलिसीज़? आप तो ऐवान में आके तकरीर करना भी, खिताब करना भी मुनासिब नहीं समझते। आप ये समझते हैं कि उस ऐवान का जिसका कोरम ही पूरा नहीं होता, जिस पे लाखों रुपए योमिया की बुनियाद पर खर्च हो रहे हैं, वो वुज़रा जो अपने शहरों को छोड़कर इस्लामाबाद की ठंडी हवाओं में आके बैठते हैं तो पार्लियामान में आना पसंद नहीं करते, आपके वुज़रा भी हैं। और ये मैं नहीं कह रहा, ये आप तमाम वीडियोस निकाल के देख लें, अटेंडेंस देख लें, हाजिरी निकाल के देख लें, ऐवान में, पार्लियामान में वुज़रा मौजूद ही नहीं होते माँ सिवाय चंद एक लोगों के। और उसके बाद वो भी कहा जाता है कि हमें सेशन में टाइम दिया जाए, कोरम पूरा नहीं। कब और कैसे मसाइल हल होंगे इमरान खान साहब, किसी का जवाब तो दे दें। लेकिन आप पे जिम्मेदारियां बार कह रहा हूँ बहुत ज़्यादा है। आपको हुकूमत महंगाई कम करने के लिए तो नहीं दी गई थी, क्योंकि महंगाई तो ज़ाहिर है पुरानी थी, ये तो आपके वुज़रा बार चीखों चिल्ला के कहते हैं। आप तो आए थे करप्शन का खात्मा करने के लिए, आपको सलाम पेश करते हैं, आपने करप्शन का खात्मा भी किया, आपने लोगों को जेलों में भी डाला और फिर बड़ी बाइज्जत तरीके से 50 रुपए का स्टाम्प पेपर बना के मुल्क से बाहर भी भेज दिया। तो उस स्टाम्प पेपर को तावीज़ बनाकर गले में डाल लें, एटलीस्ट पता तो हो कि पैसा वापस आ रहा है। 2019 का पूरा एहतसाब का अमल आपने चेयरमैन नैब और नैब इदारे को एक बकरी बना के रख दिया है, जो पूरे साल मैं करते करते आज ज़िबा हो बैठी है, कुछ नहीं कर सकती। तमाम कारोबारी अफराद को रिलीव आपने दे दिया, तमाम ब्यूरोक्रेट्स को रिलीव आपने दे दिया, आवाम को आपने क्या दिया? यूटिलिटी स्टोर पहले आते ही आपने बंद किए, अब आप उसमें रिलीफ की बातें कर रहे हैं। आपने बिजली की कीमतें बढ़ा दी हैं और तकरीबन 13 अरब रुपए की जो एक इजाफी बोझ है वो आवाम पर पड़ेगा। यानी बिजली का बिल अगर 2000 रुपये आता है तो उसमें जो टैक्सेस हैं वो 2000 रुपये के होते हैं, तो कैसे रिलीफ मिलेगा? अभी आप पूरे मुल्कों के दौरे करके आए हैं, सारी जगहों पे कशकोल उठा के आए हैं और फिर कहा जा रहा है कि कर्जे खत्म हो जाएंगे। कर्जे कैसे खत्म होंगे अगर गरीब की
ذرا سی بھی آپ کو احساس ہے, ذرا سا بھی آپ کو احساس ہے, تو کراچی میں مرنے والے اس امیر حسن جو ابراہیم حیدری کا رہائشی تھا, جو صرف معصوم بچوں کے لیے ٹھٹرتی سردی میں کمبل کے لیے ترستا رہا, تب آپ کو ریاست مدینہ میں کیوں خیال نہیں آیا؟ تب آپ نے کیوں نہیں سوچا کہ ایک ریاست میں, ایک مدینہ کی ریاست میں ایک مرنے والا وہ رعایا, وہ عام آدمی, اس کا جو قتل ہے وہ شاید اس کے ذمہ دار آپ ہو سکتے ہیں, کیونکہ آپ کے دور حکومت میں اس نے خودکشی کی ہے. اس معصوم بچوں کی کیا کیا آپ نے؟ کچھ نہیں کیا. آپ عوام کو صرف یہ کہہ کر سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں آنے والا دور اچھا ہوگا, آنے والا دور اچھا ہوگا. وہ دور کب آئے گا؟ جب نواز شریف صاحب ملک سے جا چکے ہیں, جنہوں نے پیسہ واپس نہیں کرنا, زرداری صاحب کی جانے کی تیاریاں ہیں, جنوری میں مریم نواز کی جانے کی تیاریاں ہیں, حمزہ شہباز کی تیاریاں ہوتی جا رہی ہیں. کون سا پیسہ واپس آپ لائے ہیں؟ کب لائیں گے؟ نیب آپ نے ٹھڈے لائن لگا دیا معذرت کے ساتھ. آپ نے جن بیوروکریٹ کو ریلیف دلوایا ہے, جن کی آپ اپنی تقاریر میں بات کرتے تھے کہ اتنے کنالوں کی زمین, اتنا خرچہ, اتنا معاملہ, وہ کہاں گیا؟ آپ کے تو پروٹوکول, آپ کے تو دربان, آپ کے تو آج بھی صرف وزیر اعظم ہاؤس میں نہ رہنے سے خرچے کم نہیں ہو رہے ہیں, خرچے اور مزید آپ کے وزراء بھی بڑھاتے جا رہے ہیں. اور آپ کے کچھ وزراء معذرت کے ساتھ وہ تو بدمعاش ہیں, وہ تو ہاتھ چھوڑنے میں اتنا ایزی لیتے ہیں کہ جب دل چاہا کسی پہ ہاتھ اٹھا لیا. کبھی زرے بازار, کبھی سارے بازار آ کر بھی کوشش کیجئے. ان وزراء کو میں کہتا ہوں ایک بار صرف ایک عام آدمی کی طرح بازار میں آ کے کوشش کیجئے, آپ کو یقیناً سمجھ میں آ جائے گا کہ آپ کتنے بہادر ہیں. شیر شاہ سوری کی باتیں بتانے والے کبھی ایک بار سرے بازار بھی آ کر خود کو آزما لیجئے. جو مہنگائی کا طوفان, جو مہنگائی کا بوجھ, جو عوام کو پریشانی آپ نے دی ہوئی ہے, وہ کتنی تکلیف دہ ہے. اور عمران خان صاحب آپ تو واقعی ایک مشہور لیڈر ہیں, آپ کا توتی بولتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے, سبزی فروش ہو, جوتا پالش کرنے والا ہو, ایک ریڈی بان ہو, دودھ والا ہو, گوشت والا ہو, ایک عام آدمی کوئی بھی ہو, کسی کے پاس بھی آپ چلے جائیں اور صرف جا کے اس سے کوئی سامان خریدیں یا بات کریں تو پہلے وہ 4 جملے آپ کی تعریف میں عرض کرتا ہے, اس کے بعد سامان کی خرید و فروخت کی جاتی ہے. تو یہ یقیناً آپ کے لیے ایک پریشانی کا باعث بن سکتا ہے. لیکن ان تمام تر باوجود کے, ان تمام تر پریشانیوں کے باوجود قوم اب بھی مایوس نہیں ہے. اب بھی آپ سے کچھ امیدیں لگا کے بیٹھی کہ خدا را کچھ کریں. صرف ڈالر کو پر لگا کے, پر کٹوا کے ہمیں یہ نہ بتائیں کہ ملک کے زر مبادلہ کے ذخائر بڑھتے جا رہے ہیں, بادشاہ زندہ ہے یا بادشاہ مر گیا ہے, یہ فیصلہ بھی عوام نے کرنا ہے. تو بادشاہ زندہ ہے تو وہ آپ ہیں کیونکہ آپ کی حکومت ہے, اور بادشاہ جو مر چکا ہے وہ نواز شریف اور زرداری کی حکومتیں ہیں. نہ تو آپ احتساب کر سکیں, لیکن اس بادشاہ کی کہانیاں سنتے سنتے ہم تھک گئے. خدا را اس ملک کو, عوام کو ریلیف دینے کے لیے جو آپ بہتر کر سکتے ہیں وہ کریں, کیونکہ اب یہ لگ رہا ہے کہ پیٹرولیم پروڈکٹس جس طرح مہنگی کی گئی ہیں تو مزید مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے. اور یہ ساری مہنگائیاں اور معذرت کے ساتھ یہ یوٹیلیٹی اسٹور کا ڈرامہ بھی صرف اس لیے مقرر کیا گیا ہے کہ اگلے 2 ماہ بعد جب رمضان کی آمد ہے تو انہی اسٹورز کے اوپر مزید 2 سے 3 روپے کم کر کے اس عوام کو جو آپ کے پیچھے, آپ کے وعدوں کے پیچھے چل پڑی ہے, کہا جائے گا کہ اب مہنگائی میں کمی آ رہی ہے. اب آپ کو یہ سوچنا ہے آپ کس طرح اس ملک کو ان تمام پریشانیوں سے نکالیں گے, کیونکہ ریاست مدینہ کی کہانیاں آپ بہت سناتے ہیں, لیکن صرف تقاریر تک. عملی جامہ کب پہنائیں گے ہمیں, اور اس قوم کو آپ کا انتظار رہے گا.